اللہ ताला तुम्हारे लिए 3 बातें पसंद नहीं करता: बिला वजह की गपशप, फिजूल खर्ची और लोगों से मांगना। बुरा वक्त बताता है कि अच्छा वक्त किसके साथ गुजारना है। सबसे पहली इबादत यह है कि इंसान मुसीबत में सब्र करके अल्लाह ताला की तरफ से मदद का मुंतज़िर रहे। आपकी तरबियत का पता इस बात से चलता है कि आप औरत के साथ किस तरह बात करते हैं, फिर चाहे वो घर की हो या बाहर की। मुस्कुराहट गहरे से गहरे दुख को छुपा सकती है, मगर वो लोग जो आपसे मोहब्बत करते हैं उसके आर पार देख लेते हैं। इस्तग़फ़ार तुम्हारी परेशानी का अज़ाला, गम का मदावा, गुनाह की सफाई, दिल का चैन और रिस्क का मौजब है। रास्तों पर निशानियां वही लोग छोड़ते हैं जिन्हें पीछे रह जाने वालों से मिलने की ख्वाहिश हो। हमेशा मुखलिस रहें। आपकी मौजूदगी वक्ती हो सकती है, मगर किरदार और रवैये दायमी असरात छोड़ जाते हैं। अल्फाज सब कुछ होते हैं, दिल जीत भी लेते हैं और दिल चीर भी देते हैं। हाथ छोड़ देने वाले की अपनी अज़ियत है और हाथ छुड़ाने वाले की अपनी कहानी है, लेकिन इस अमल में मोहब्बत यतीम हो जाती है। इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन के बाद अचानक सारी नफरतें मोहब्बतों में तब्दील हो जाती हैं। कुछ तो बेहतर लिखा है मेरे अल्लाह ने, जो दिल हर बार सब्र करने पर मजबूर हो जाता है। ज़माना भी अजीब है, नाकामयाब लोगों का मजाक उड़ाता है और कामयाब लोगों से जलता है। मर्द 4 शादियां इसलिए करता है कि वो सुन्नत है, और नमाज में सुन्नत इसलिए छोड़ देता है कि वो सुन्नत है। कुछ लोग खाने के इतने शौकीन होते हैं कि दूसरों की खुशियां तक खा जाते हैं। वक्त गुजरने के बाद अगर किसी को किसी की कद्र आ जाए तो उसे कद्र नहीं, अफसोस कहते हैं। सोचने और सवाल करने की आदत डालें, वरना सारी जिंदगी बेशक बेशक करते रहेंगे। हमेशा के लिए कुछ भी नहीं होता। अपने आप को दबाव का शिकार न बनाएं। कुछ भी हो, कैसे भी हालात क्यों ना हो, वो बदलेंगे, जरूर बदलेंगे। अगर लोग आपको कबूल नहीं करते तो भी मायूस नहीं होना, क्योंकि लोग अक्सर वो चीजें छोड़ देते हैं जिनकी कीमत वो अदा नहीं कर सकते। नखरे तो वालिदैन उठाते हैं, लोग तो सिर्फ उंगलियां उठाते हैं। दुनिया का सबसे मुश्किल काम उस चीज की वजाहत करना है कि आप किसी के साथ कितने सच्चे और मुखलिस हैं। मरने के बाद रिश्तेदार बहस करते हैं कि रोटी हमारी तरफ से होगी, लेकिन जब वही बंदा बीमार हो तब कोई नहीं कहता कि दवाई हमारी तरफ से होगी। हमेशा ऐसे शख्स को चुना करो जो आपको इज्जत दे, क्योंकि इज्जत मोहब्बत से कहीं ज्यादा खास होती है। कुछ ऐसे भी अपने मिले जो गैर का मतलब बता गए। जब जिंदगी की समझ आने लग जाए तो फिर पहला हक खामोशी का ही बनता है। जिसने तुम्हारी एक बात भी सुने बगैर तुम्हें गलत मान लिया, वो तुम्हारे लाख दलाइल पर भी तुम्हें सही नहीं तस्लीम करेगा। लोगों को खुश करना नामुमकिन है। दुख मिले हैं, चलें, हिम्मत करें जीने की। कुन फयाकुन का मालिक बैठा है ना। नरम अल्फाज पर खर्च कुछ नहीं होता, लेकिन उसकी कीमत बहुत ज्यादा होती है। मैं ऐसे रिश्तों को नहीं मानती जो दुख दर्द में सहारा देने के लिए तो गायब हों, लेकिन ताने देने के लिए सबसे आगे नजर आए। भरोसा और दिल टूटने की आवाज नहीं होती, लेकिन इसकी गूंज उम्र भर सुनाई देती है। बेशक जिसके लिए अल्लाह की जात काफी हो, उसको किसी और सहारे की जरूरत नहीं पड़ती। जिसने आपको कसदन ज़ाय किया हो, उसे इत्तेफाकन भी कभी ना मिले। मुश्किल वक्त में दोस्त हो या फिर कोई अजीज, दोनों की खामोशी धोखा देने के बराबर है। लोग बातें नहीं समझ पाते,
دکھ تو پھر بے زبان ہوتے ہیں۔ انسان کو کوئی چیز اتنا نہیں بدلتی جتنا اس کے دل پہ گزری ہوئی تکلیفیں اسے بدل دیتی ہیں، اور تکلیفیں بھی وہ جو اس نے تنہا جھیلی ہیں۔ رحم اور مہربانی ایسی زبان ہے جو بہرے بھی سن سکتے ہیں، ایسی تاثیر ہے جو اندھے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ میری جگہ پہ کوئی اور ہو تو چیخ اٹھے، لیکن میں اللہ جل جلالہ کے ذکر سے اپنے دل کو سنبھال لیتی ہوں۔ ہو سکتا ہے تم جو مانگ رہے ہو وہ تمہیں ملنے والا ہو۔ ہم کسی کے لیے آسانی پیدا کریں یا مشکل، وہ ایک نہ ایک دن ہمیں ضرور ملتی ہے۔ دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، انشاءاللہ آپ کے لیے بھی آسانیاں ہوں گی۔ جب تم چاہو کہ تمہاری دعا عرش تک پہنچے اور مستجاب ہو جائے تو اپنے والدین کے لیے پہلے دعا مانگو۔ نیک کوئی بھی نہیں، بس خدا کی ذات عیب چھپانے والی ہے۔ کل نفس ذائقۃ الموت، اور پھر ایک دن ایسا بھی آئے گا جب آپ اپنے بستر پر نہیں، اپنی قبر میں اٹھیں گے، اور تب اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ آپ نے مستقبل کے لیے کیا سوچ رکھا تھا۔ تب صرف اور صرف یہ بات معنی رکھے گی کہ آپ نے کیسے گزاری وہ زندگی جو آپ گزار آئے ہیں۔ اس لیے اٹھ جائیں اس سے پہلے کہ آپ قبر میں اٹھائے جائیں۔ اللہ کے عشق میں ایک مقام وہ بھی آتا ہے کہ دعا تو دور کی بات ہے، انسان صرف سوچتا ہے اور اللہ عطا کر دیتا ہے۔ جب بول نہ سکو تو رو لیا کرو، اللہ آنسو کو بھی پڑھ لیتا ہے۔ سورہ یوسف مثال ہے، کچھ چیزیں لمحوں میں نہیں دی جاتی، وہ اکثر صدیوں کے لیے تمہارا حصہ لکھ دی جاتی ہیں۔ اللہ فرماتا ہے، سب کو چھوڑ کر اندھا اعتبار کر لو مجھ پر، یقین کرو میں اپنے وعدوں کا بڑا سچا ہوں۔ اللہ ہے نا، وہ راستے بھی دکھاتا ہے، وہ اسباب بھی بناتا ہے، وہ مان بھی جاتا ہے، وہ معجزے بھی دکھاتا ہے۔ بس ناممکنات لمحوں میں بھی دعا مانگتے رہیں، کیونکہ وہ یقین رکھنے والوں کو کبھی خالی واپس نہیں موڑتا۔ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، مشکل آتی ہے چلی جاتی ہے، برا وقت آتا ہے چلا جاتا ہے، کچھ بھی ہمیشہ نہیں رہتا، تو پھر تم کیوں غموں کا بوجھ لے کر اپنے دل سے لگا بیٹھے ہو؟ یہ آنی جانی چیز ہے، برا وقت آیا ہے، کوئی مشکل آئی ہے تو اس کے ساتھ آسانی بھی بھیجی جا چکی ہے، بس انتظار کرنا ہے، تھوڑا سا صبر کر کے دکھانا ہے۔ صبر تو سب سے بڑی آسانی ہے جو اگر کسی مشکل میں آپ کو دے دی جائے تو دنیا اور آخرت دونوں سنور جاتے ہیں۔ بس اس میں کوئی شک نہیں کہ مشکل ہی کے ساتھ آسانی ہے۔ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى، زندگی تکلیفوں کا نام ہے، یہاں خوشیاں آتی ہیں چلی جاتی ہیں، اگر کچھ چھوڑ کے جاتی ہیں تو اداسی۔ یقیناً تم بھی اداس ہو، پریشان ہو یا تکلیف میں گھرے ہوئے ہو، لیکن پتہ ہے ایک بات جو پتھر پر لکیر ہے جسے لکھ کے اللہ نے تمہیں تھما دیا ہے، جسے کوئی مٹا نہیں سکتا، جو بات کبھی بدلی نہیں جا سکتی، وہ یہ ہے کہ آنے والا وقت ہمیشہ تمہارے لیے پہلے سے بہتر ہوگا۔ پھر چاہے کچھ ہو جائے، تمہیں اللہ پر یقین رکھنا ہے، تمہاری منزل یقیناً بہت خوبصورت ہونے والی ہے، اور یقیناً بعد کا وقت تمہارے پہلے سے بہتر ہوگا۔